दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की एक ऐसी कौम है कि जो आबादी के लिहाज से तो भले ही बहुत कम है, लेकिन इस दुनिया में तरक्की करने के मामले में सबसे टॉप पर रहती है। साथ ही साथ आज यहूदी अगर सबसे बड़ा दुश्मन किसी को अपना समझते हैं तो वो है मुसलमान, और वहीं दूसरी तरफ दुनिया भर के मुसलमान अगर सबसे बड़ा दुश्मन अपना किसी को समझते हैं तो वो है दुनिया की इकलौती यहूदी कंट्री यानी इजराइल। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि यहूदी और मुसलमान आपस में सबसे बड़े दुश्मन कैसे बन गए, और आखिर कैसे एक छोटी सी यहूदी कंट्री करोड़ों मुसलमानों के बीच में आबाद हो गई, जिसे आज भी ज्यादातर मुस्लिम देश कबूल करने से इनकार करते हैं। उनका यही मानना है कि इजराइल ने गैर कानूनी तरीके से फिलिस्तीन पर कब्जा किया है और इजराइल नाम का इस दुनिया में कोई देश है ही नहीं। तो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको यहूदियों की पूरी हिस्ट्री बताएंगे। दोस्तों, जिस दीवार को आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसे दीवार गिरिया कहा जाता है और इंग्लिश में इसे वेस्टर्न वॉल के नाम से भी जाना जाता है। इस दीवार को यहूदी धर्म में वो इज्जत और अहमियत हासिल है जो इज्जत और अहमियत मुसलमानों में काबे शरीफ को हासिल है। दोस्तों, ये दीवार हैकले सुलेमानी का बचा हुआ थोड़ा सा हिस्सा है। पिछले 2000 सालों से लगातार सारे यहूदी इस दीवार के पास आते हैं और इस दीवार पर अपना सर मार मार कर रोते हैं। यही वजह है कि इस दीवार को दीवार गिरिया कहा जाता है, क्योंकि गिरिया का मतलब भी रोना ही होता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर हैकले सुलेमानी क्या है और आखिर यहूदी इसके पास आकर रोते क्यों हैं। तो ये तमाम चीजें जानने के लिए हमें हिस्ट्री में बहुत पीछे जाना पड़ेगा। तो चलिए हम आपको शुरू से बताते हैं। हैकले सुलेमानी कोई अजीब चीज नहीं बल्कि एक महल का नाम था, यानी अगर हम कहें तो एक आम बिल्डिंग का नाम था। ये उस दौर में बनाई गई थी कि जब दुनिया के सारे यहूदी अपने अपने खेमों में रहा करते थे। यानी अगर ये कहा जाए कि हैकले सुलेमानी यहूदियों की हिस्ट्री का सबसे पहला पक्का मकान था तो शायद कहना गलत नहीं होगा। दोस्तों, खेमे बनाकर रहने वाले यहूदियों को हैकले सुलेमानी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, ये जानने से पहले हमारे लिए ताबूत सकीना के बारे में जान लेना जरूरी है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ताबूत सकीना क्या है। दोस्तों, ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है। लकड़ी का ये संदूक हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से मिला था और फिर ये एक एक करके हर नबी के पास ट्रांसफर होता रहा। एक के बाद एक ट्रांसफर होते हुए ये संदूक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी पहुंचा। इस संदूक के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी नबी हुए हैं उनमें से बहुत सारे नबियों की यादें मौजूद थीं। क़ससुल अंबिया में लिखा है कि इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक भी मौजूद था। साथ ही साथ इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब यानी तौरात की ओरिजिनल कॉपी मौजूद थी, वही कॉपी जो अल्लाह की तरफ से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बनी इसराइल के लिए जन्नत से जिस बर्तन में खाना आया करता था वो बर्तन भी इस संदूक में मौजूद था। यहूदी इस संदूक यानी ताबूत सकीना को अपनी मदद के लिए इस्तेमाल किया करते थे। जब भी इनको कोई परेशानी होती तो इस संदूक की मदद से अल्लाह ताला से मदद मांगा करते थे और इनकी दुआ बड़ी जल्द ही कबूल हो जाया करती थी। यहूदियों की जब भी किसी से जंग होती तो ये इस ताबूत सकीना को अपने साथ लेकर जाया करते थे और जंग शुरू होते ही इस संदूक को अपनी फौज के आगे रखा करते थे। इसकी बरकत से अल्लाह ताला इनको तमाम जंगों में भी जीत नसीब किया करता था। यहूदी ताबूत सकीना को एक अलग खेमे में रखा करते थे। जिस खेमे में वो संदूक रखा हुआ करता था उसी खेमे की तरफ मुँह करके सारे यहूदी अल्लाह की इबादत किया करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ये संदूक ट्रांसफर होता हुआ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास भी पहुंचा, जिन्हें ईसाई और यहूदी धर्म के मानने वाले लोग दाऊद नहीं बल्कि डेविड के नाम से जानते हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम क्योंकि अल्लाह के एक ऐसे नबी थे जो नबी होने के साथ साथ बादशाह भी थे, लिहाजा दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने लिए एक महल बनवाया। जब उनका महल बनकर तैयार हो गया तो अचानक से उन्हें ये ख्याल आया कि मैं खुद तो एक महल में रह रहा हूँ जबकि मेरी कौम की सबसे कीमती चीज यानी ताबूत सकीना कच्चे खेमों में रखा हुआ है। यही सोचते हुए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना को महफूज रखने के लिए एक बिल्डिंग बनवाना शुरू की। ये बिल्डिंग बनना ही शुरू हो पाई थी कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इस दुनिया से ज़ाहिरी तौर पर रुखसत हो गए। उनके बाद उनके बेटे यानी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी बादशाह बने। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बादशाह बनने के बाद बहुत जल्द ही अपने वालिद की तरफ से शुरू की हुई उस बिल्डिंग को फिर से बनवाना शुरू कर दिया। कहा जाता है कि इस बिल्डिंग को बनवाने में इंसानों के साथ साथ जिन्नातों ने भी काम किया था। आखिरकार बहुत लंबे वक्त के बाद ये बिल्डिंग बनकर तैयार हुई।
چونکہ اسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا، اس لیے اس کا نام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیکل سلیمانی پڑ گیا۔ تابوت سکینہ کو ہیکل سلیمانی کے اندر محفوظ رکھ دیا گیا۔ ہیکل سلیمانی نام کے اس محل میں تابوت سکینہ کو جس خاص جگہ پر رکھا گیا تھا، وہاں پر کسی بھی عام انسان کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اس جگہ پر یہودی دھرم کے صرف بڑے بڑے عالم ہی جایا کرتے تھے۔ دوستو، اس کے بعد وقت دھیرے دھیرے گزرتا گیا اور یہ قوم بھی دھیرے دھیرے بگڑتی چلی گئی۔ بنی اسرائیل یعنی یہودیوں میں ایک کے بعد ایک نبی آتے رہے اور ان کو سمجھاتے رہے، لیکن یہ کسی کا بھی حکم نہیں مانتے تھے۔ ہر ایک نبی کی نافرمانی کرتے تھے اور دن بدن اور زیادہ گناہ کرتے جاتے تھے۔ آخرکار اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے ایک دن ان کے اوپر عذاب نازل ہوا۔ 586 عیسیٰ پورو میں بابل میں ایک بہت ظالم بادشاہ تھا جس کا نام بخت نصر تھا، جسے بائبل میں نبوت نصر کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ اس نے یہودیوں کے ملک پر حملہ کر دیا تھا۔ یہودیوں کے ملک کو جیتنے کے بعد اس نے تابوت سکینہ کو ہیکل سلیمانی سے نکال لیا اور تابوت سکینہ کی بہت بے ادبی بھی کی اور یہودیوں کو حکم دیا کہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے اس پاک ہیکل سلیمانی کو توڑ دیں۔ یہودی کیونکہ مجبور تھے، وہ روتے جاتے اور اپنے مقدس ہیکل سلیمانی کو توڑتے جاتے تھے۔ اس حملے میں بخت نصر نے تقریباً 6 لاکھ یہودیوں کو قتل کر دیا تھا اور 2 لاکھ یہودیوں کو قیدی بنا کر وہ اپنے ساتھ بابل یعنی عراق لے آیا تھا۔ بخت نصر نے اپنے شہر بابل سے باہر ایک وسطی آباد کی جس کا نام تل ابیب رکھا اور اس وسطی میں ان سارے یہودیوں کو آباد کیا جسے وہ قید کر کے بابل لایا تھا۔ دوستو، اس حادثے کے بعد کبھی پتہ ہی نہیں چل پایا کہ آخر وہ تابوت سکینہ کہاں گیا، لیکن کیونکہ بخت نصر نے تابوت سکینہ کی بہت زیادہ بے ادبی کی تھی، اس لیے اس پر بھی اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ 540 عیسیٰ پورو میں ایران کے ایک بادشاہ سائرس نے بابل پر حملہ کر دیا اور بابل کے بادشاہ کو شکست دے کر بابل کی اس سلطنت کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا۔ سائرس کیونکہ ایک رحم دل انسان تھا، اس لیے اس نے ان سارے یہودیوں کو آزاد کر دیا کہ جنہیں قید کر کے بخت نصر بابل لایا تھا۔ اتنا ہی نہیں، سائرس نے انہیں آزاد کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں اپنے ملک میں دوبارہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنے کی بھی اجازت دے دی، بلکہ ان لوگوں کو یہ بھروسہ دلایا کہ وہ ہیکل سلیمانی بنوانے میں خود ان کی مدد کرے گا۔ سائرس کی مدد سے یہودیوں نے ہیکل سلیمانی نام کی اس عالیشان عمارت کو تو دوبارہ بنا لیا، لیکن اس بار اس ہیکل سلیمانی میں تابوت سکینہ نہیں تھا اور نہ ہی آج تک کسی کو یہ معلوم چل پایا ہے کہ آخر بخت نصر نے تابوت سکینہ کا کیا کیا تھا۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ تابوت سکینہ کی زیادہ بے ادبی ہونے کی وجہ سے اللہ کی طرف سے قدرتی طور پر اس صندوق کو کہیں غائب کر دیا گیا تھا تاکہ دوبارہ اس کی کوئی انسان بے ادبی نہ کر سکے۔ دوستو، عیسیٰ علیہ السلام کے اس دنیا سے اٹھائے جانے کے ٹھیک 70 سال بعد یہودیوں پر دوبارہ اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس بار روم کے ایک بادشاہ جس کا نام ٹائٹس تھا، اس نے یہودیوں کے ملک پر حملہ کیا۔ ٹائٹس بخت نصر سے بھی زیادہ خطرناک تھا، اس نے ایک دن میں لاکھ یہودیوں کو قتل کروا دیا تھا۔ اس کی فوج نے یہودیوں کے شہر یروشلم میں بڑی زبردست تباہی مچانے کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی دوبارہ سے توڑ دیا اور یہودیوں کو یروشلم سے باہر نکلنے پر مجبور کر دیا۔ یروشلم سے نکلنے کے بعد سارے یہودی پوری دنیا میں بکھر گئے اور ہر جگہ یہ پریشان اور رسوا ہوتے رہے۔ تقریباً پوری دنیا میں 18 یا 1900 سال بھٹکنے کے بعد جب ورلڈ وار میں سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا اور برٹین کا فلسطین پر قبضہ ہوا تو اس نے یہودیوں کو اپنی ایک ریاست فلسطین میں ہی آباد کرنے کی اجازت دے دی جس کا نام اسرائیل رکھا گیا۔ دنیا کے سارے یہودی ایک ایک کر کے اسرائیل نام کی اس ریاست میں پہنچنا شروع ہو گئے۔ کچھ ہی سال کے اندر یہ ایک طاقتور ریاست بن کر سامنے آئی، لیکن کیونکہ دوستو جس جگہ پر اسرائیل کو برٹین نے آباد کیا تھا یہ فلسطین کی جگہ تھی، اسی لیے آج بھی زیادہ تر مسلم دیش اسرائیل کو ایک ملک ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ اسرائیل کوئی ملک نہیں بلکہ غیر قانونی طریقے سے آباد کی ہوئی ایک وسطی ہے جسے ہم کبھی بھی قبول نہیں کر سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اور دوسرے مسلم دیشوں کے بیچ جنگ جیسے حالات بنتے رہتے ہیں۔ دوستو، آج جب دنیا کے سارے ہی یہودی ایسی جگہ پر آباد ہو گئے ہیں جہاں پر آج سے 2000 سال پہلے ہیکل سلیمانی ہوا کرتا تھا، تو ان لوگوں نے تابوت سکینہ کو بھی بڑی تیزی کے ساتھ ڈھونڈنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ تابوت سکینہ جس کے پاس بھی ہوگا وہ دنیا کا سب سے طاقتور انسان بنا رہے گا۔
اسی لیے اسرائیل کے سارے یہودی تابوت سکینہ کو جلدی سے جلدی ڈھونڈنے کے بعد مسجد اقصی کو شہید کر کے اس کی جگہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ آج سے 2000 سال پہلے جس بڑی جگہ میں ہیکل سلیمانی نام کا وہ محل ہوا کرتا تھا، اس جگہ پر آج مسجد اقصی بھی موجود ہے۔ فی الحال آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔